बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फजल करम से आप खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, मेरे साथ एक बहुत ही मोतबर हस्ती जनाब इकबाल अम्मू तशरीफ़ फरमा है। इकबाल अम्मू को पूरी दुनिया में लोग इकबाल अम्मू के नाम से याद रखते हैं और मेरे लिए इकबाल अम्मू जो हैं एक शफ़ीक बाप हैं। और मैं जब काफ़ी डिसाइड होती हूँ या थोड़ी बहुत परेशान होती हूँ तो मैं अम्मू के पास आ जाती हूँ और कहती हूँ कि पापा मेरे सर पे हाथ रख दे। और पापा मेरे सर पे हाथ रखते तो अल्हम्दुलिल्लाह कि एक शफ़ीक बाप हैं और मेरी कामयाबियों के पीछे इकबाल अम्मू का भी हाथ है। तो आज मैं इकबाल अम्मू के घर आई तो यहाँ पर शायर आले इमरान, शायर अहले बैत जनाब शौकत रज़ा शौकत भी अब अम्मू से दस्ते शफ़क़त लेने और अम्मू की खैर आफ़ियत दरियाफ़्त करने आए थे, क्योंकि वो यहाँ पर अशरा पढ़ने मजालिस पढ़ने आए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि अमीरुल मोमिनीन की शहादत की अयाम चल रहे हैं, तो शौकत भाई भी जो है वो यहाँ आए थे अम्मू को खैर आफ़ियत पूछने, और वो यहाँ कुछ कलाम सुना रहे थे। तो मैंने वो कलाम जो है वो रिकॉर्ड कर लिया। और जैसा कि बेशुमार पूरी दुनिया में शौकत रज़ा शौकत के फॉलोवर्स हैं, चाहने वाले हैं, मैं भी उनकी बहुत बड़ी फॉलोवर हूँ। और जब भी शौकत भाई कराची आते हैं तो जहाँ भी मजालिस पढ़ते हैं मैं वहाँ पहुँच जाती हूँ। तो मेरी खुशनसीबी कि ना सिर्फ इकबाल अम्मू से मैंने दस्ते शफ़क़त सर पे रखवाया, इनसे मेरी मुलाकात हुई, शौकत रज़ा शौकत से ही मुलाकात हो गई और बहुत अच्छी मुलाकात हुई। तो हम शौकत रज़ा शौकत का कलाम सुनाने से पहले कुछ बात करेंगे अपने शफ़ीक अम्मू जान से, इकबाल अम्मू से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जीती रहें आप। अम्मू, अब आपकी तबीयत कैसी है? शुक्र है मेरे मौला का करम है और परवरदिगार आलम का रहम है मेरे ऊपर कि मैं इस वक्त बिल्कुल ठीक हूँ, और तुम लोगों की दुआओं से। अल्लाह ताला मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े में आपका साया हम सब के सरों पे कायम व दायम रखे। अम्मू, हमने बचपन से लेके अब तक यही देखा पूरे ख़ानदान ने कि आप अपनी भरपूर जवानी में थे तब भी आज़ादारी के लिए बहुत बढ़ चढ़ के काम किया करते थे, ज़िक्र अहले बैत के लिए। और आज भी आप नमूना हैं कि हमने देखा कि जब आप इतने बीमार थे तब भी आपको ज़िक्र मौला हुसैन के लिए फ़िक्र थी और आप सबकी दौड़ें लगवाते थे, देखो फ़लाँ जगह मजलिस है, ऐसा करो ऐसा करो। तो अम्मू, आप तो मशाले राह हैं हमारे लिए। आज का जो नौजवान है आज़ादार, उसके लिए आपका क्या पैगाम है? जाहिर चीज़ है कि जो सवाल आपने किया मुझसे, उसका जवाब तो सिर्फ यही हो सकता है कि जब परवरदिगार आलम ने इन हस्तियों को का ज़हूर किया या खल्क़ किया, तो और यही कहा कि अगर मोहम्मद आले मोहम्मद और हज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर परवरदिगार आलम ने इस कायनात को खल्क़ किया, तो ज़ाहिर चीज़ है। दूसरी बात ये है कि हम ज़हरा सलामुल्लाह अलैह की दुआओं का नतीजा हैं। ज़ाहिर चीज़ है कि दो ये रेफरेंसेस ऐसे हैं कि अगर हम इसी को हमारे नौजवान समझ लें कि जो दुआओं के नतीजे में, मिन्नत के नतीजे में, किसी भीख के नतीजे के अंदर जो हमें ये अता हुई है, हम उसका पूरा पूरा हक़ अदा करें और उनको मानने के साथ साथ, इन हस्तियों को मानने के साथ साथ अगर हम इनकी माने भी तो वो बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। नौजवानों को यही पैगाम है कि अपने हमारे आबा और दाद ने जिस मेहनत और जिस तकलीफ़ के साथ, जिन कुर्बानियों के साथ इस मज़हब हक़्क़ा को यहाँ तक हम तक पहुँचाया, ज़ाहिर चीज़ है कि हम उसके अमीन हैं और हमें ये साबित करना चाहिए कि वाकई हम अपने आबा और अजदाद की इस विरासत को किसी तरीके से भी कोई नुकसान या ज़रर पहुँचाने की कोशिश न करेंगे और न किसी को करने देंगे। आज़ादारी हमारी शहरग है, हमारा ईमान है। ज़ाहिर चीज़ है कि इन हस्तियों के अलावा कायनात के अंदर कोई ऐसा नहीं है कि जिसने इस्लाम की खातिर, अल्लाह की खातिर, इन्होंने वही किया कि जो अल्लाह चाहता है, और ये वही अल्लाह वही चाहता है जो ये चाहते हैं। मैं बस यही कहूँगा कि अपने होश व हवास में इस पैगाम को, इस अमल को, इस मिशन को
بڑے صبر و تحمل کے ساتھ آگے تک پہنچائیں، چونکہ کائنات کے اندر ظاہر چیز ہے کہ مالک کائنات نعمتوں کو عطا کر کے بھی آزماتا ہے اور نعمتوں کو واپس لے کر بھی آزماتا ہے۔ نعمتوں کی عطا پر ہمیں شکر ادا کرنا ہے اور نعمتوں کی واپسی پر ہمیں شکر بھی ادا کرنا ہے اور صبر بھی کرنا ہے، اور یہ صبر اگر ملتا ہے تو صرف کربلا کے میدان میں ملتا ہے۔ ہمیں اسی پر عمل پیرا ہونا چاہیے۔ شکریہ۔ امو نے بہت سیر حاصل گفتگو کی، اور مین پوائنٹ جو میں نے سمرائز کیا، جو میں نے اس میں سے اخذ کیا مین پوائنٹ، وہ یہ کہ ہمارے معاشرے میں جو بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، جو عجیب عجیب حرکتیں ہو رہی ہیں، وہ صرف اس وجہ سے ہو رہی ہیں کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ کی نہیں مانتے، ہم رسول اللہ کو مانتے ہیں مگر رسول اللہ کی نہیں مانتے، ہم امیر المومنین علی ابن ابی طالب کو مانتے ہیں لیکن ان کی نہیں مانتے۔ تو اگر ہم ان کو ماننے کے ساتھ ساتھ ان کے دیے ہوئے اصولوں پہ سختی سے عمل پیرا ہو جائیں تو آپ یقین کریں کہ ہمارا معاشرہ، ہمارا ملک دنیا میں ہی جنت کا نمونہ ہوگا۔ اور اب آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہی ہوں شوکت رضا شوکت بھائی کیا وہ کلام جو ہم نے یہاں بیٹھ کے سنا، اور حاضرین بھی کافی تھے کیونکہ مجلس میں جانا تھا سب لوگوں کو، تو آئیے وہ کلام سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چونکہ آج کل ایام عزائے امیر المومنین چل رہے ہیں اور پوری دنیا کے شیعہ سنی مسلمان اپنے رہبر حقیقی سلطان معظم امیر ممکنات امام اول مولا علی علیہ السلام کی یاد میں مصروف ہیں، اور مولا کے فضائل اور مصائب سے وابستہ پیغامات پوری دنیا میں تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ میں بھی اس حوالے سے 4 مصرے علی بادشاہ کی سیرت کے حوالے سے سننے والوں کی نظر کر رہا ہوں۔ تو نے سمجھا ہے کہ خیبر ہی اڑاتا ہے علی، تو نے سمجھا ہے کہ خیبر ہی اڑاتا ہے علی، یا فقط پردہ معراج میں جاتا ہے علی، میرے کرار کی جرت کا یہ انداز بھی دیکھ، اپنے سوئے ہوئے قاتل کو جگاتا ہے علی۔ اور زندگی جس کے لیے تھی نا وہی زندہ ہے، زندگی جس کے لیے تھی نا وہی زندہ ہے، کتنی صدیوں کا سفر کر کے ابھی زندہ ہے، جاؤ تاریخ کے نگران مورخ سے کہو، ابن ملجم کو بتا دو کہ علی زندہ ہے۔ درود پڑھ دیں مل کے بلندہ۔ وہ جس نے موت کو بھی اپنی موت مار دیا، جو زندگی کے لیے زندگی کا باب ہوا، یہ بات طے ہے کہ آدم سے لے کے آج تلک فقط علی نے کہا ہے میں کامیاب ہوا۔ سلامت رہے، سدا آباد رہے۔ مالک ہمیں مولا کے ذکر کے وسیلے سے ایک اور نیک ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار میرے وطن کی حفاظت فرمائے اور پاکستان کو سلامتی عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، یا علی علیہ السلام مدد۔ امید کرتی ہوں کہ شوکت رضا شوکت کے تمام ہی چاہنے والوں کو یہ چھوٹی سی بیٹھک، یہ ان کا انداز کلام سنانے کا بہت پسند آیا ہوگا، اور یقیناً یہ کلام سن کے آپ کے دلوں سے دعائیں نکلیں گی۔ تو میں ملتمس ہوں آپ سے کہ آپ میرے لیے دعائیں کیا کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ میرے وہ نئے آنے والے چینل پہ جنہوں نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے، خوشیاں بانٹیے، خوشیاں سمیٹیے، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔